बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं, ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची ने सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात की। ये मुलाकातें ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की पाकिस्तान आमद से चंद घंटे कबल हुई। मुलाकात के मौका पर नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार, विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी भी मौजूद थे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान भी पाकिस्तान पहुंच गए हैं। सदर पज़ेश्कियान की सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकातें शेड्यूल हैं। आपको अपडेट करते चलें, आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें शेड्यूल हैं ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की। और ये मुलाकातें ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की पाकिस्तान आमद से चंद घंटे कबल हुई हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची ने सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। हमें ज्वाइन किया है एयर मार्शल रिटायर्ड अरशद मलिक ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया ABN न्यूज़ को वक्त देने के लिए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची की पाकिस्तानी क़यादत से मुलाकातों को आप किस तनाजुर से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी विद यू। देखिए, अब दुनिया का जो नया बाब खुल रहा है, खासतौर पे जो खलीज में नई बातें चल रही हैं, उसमें ये तो बात तय हो गई कि ईरान को अब मुकम्मल तन्हाई में रखना मुमकिन नहीं है। ऑल्दो मैं ये भी मानता हूँ कि खलीजी मुल्क जो है वो ईरान से बदस्तूर मोहतात रहेंगे, लेकिन वो ये भी अब समझ गए हैं कि ईरान को नजरअंदाज करके खित्ते में इस्तेकाम नहीं किया जा सकता। और इस पूरी चीज में जो पाकिस्तान का रोल है वो एक हमसाया मुल्क नहीं बल्कि एक इलाकाई तवाजुन कायम करने वाले मुल्क की हैसियत से सामने आया है। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की सियासी, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने ये साबित कर दिया कि जो फाल सालसी और राब्ताकारी में पाकिस्तान ने किरदार अदा किया है वो इस खित्ते के लिए और दुनिया में अमन का दाई बना और ये एक ब्रिजिंग स्टेट के तौर पे आया है। तो मेरे ख्याल में ये दौरा न सिर्फ पाकिस्तान ईरान के माबैन उभरते हुए नए सफारती मंजरनामे में गैर मामूली अहमियत का हामिल है, बल्कि दुनिया में अमन के लिए और अमन, इक़्तिसादी ताउन और इस्तेहकाम की नई राहें हमवार करने की तरफ भी हमें लेके जा रहे हैं। जी, क्या ये दौरे पाकिस्तान के लिए इलाकाई सिफारतकारी के हवाले से एक अहम मौका साबित हो सकता है? जी बिल्कुल। देखें, ये जो नया खलीजी मंजरनामा जिसमें पाकिस्तान ने एक ब्रिजिंग स्टेट का मुजाहरा किया है, उसमें पाकिस्तान के लिए एक मुनफरिद मौका पैदा होने आ जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान अगर एक मुतवाज़न सफारतकारी जारी रखता है तो वो न सिर्फ ईरान और अरब दुनिया के दरमियान ब्रिज बनेगा, बल्कि पाकिस्तान के लिए भी तवानाई और तिजारत के नए मौके सामने आएंगे। और इस खित्ते में, रीजन में, जहाँ के पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा था, वो प्रोपेगेंडा अपनी मौत मर जाएगा और हमारी मुइशत सफारतकारी और इलाकाई राब्ताकारी में हमारा एक बहुत अहम मुकाम बन जाएगा और हम दुनिया में उसी तब्दीली की तरफ जाएंगे जो कि हमारे थ्रू होगी इंशाअल्लाह। और आई थिंक दिस इज अ ग्रेट गेम चेंजर फॉर पाकिस्तान इमेज एंड पाकिस्तान प्रॉस्पेरिटी इंशाअल्लाह। अरशद मलिक साहब, ईरान पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने आया है, क्या उसके बदले पाकिस्तान को कोई सफारती या इक्तिसादी फायदा भी मिलेगा? देखिए, पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने आया है। इसमें एक और बात याद रखें कि जब पहली दफा इजराइल ने ईरान पर हमला किया था तो उसके बाद भी ईरान के सदर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने आए थे। ऑल्दो पाकिस्तान ने उस वक्त इतना इफेक्टिव किरदार अदा नहीं किया था जो कि इस दफा हमारे लीडरशिप ने किया। लेकिन ये बात जो आप कह रही हैं, हम मोहतात तरीके से आगे बढ़ेंगे और हम फौरन अपने नताइज या अपने बेनिफिट के लिए चीजें नहीं लेंगे। हम सिर्फ ये चाहेंगे कि इस दफा इस्तेहकाम आ जाए, महफूज जहाज रानी के जराए बन जाए, ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस हैं वो कम हो जाए, अमेरिका और ईरान के दरमियान एतमाद की फजा आ जाए और फिर इंशाअल्लाह आइंदा के अदवार जो है उसमें पाकिस्तान डेफिनेटली, क्योंकि हमें तवानाई की जरूरत है, हमें कम अज कम एक तरफ का हिस्सा सिक्योर, बलूचिस्तान सिक्योर करने की जरूरत है और जो अफगानिस्तान का थ्रेट है वो हम ईरान की मदद से ज़ाइल करने में कामयाब हो सकते हैं। जी, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी, मौजूदगी में तय पाने वाले 60 रोज़ा रोड मैप की सबसे अहम स्टिक क्या है और क्या ईरान को यकीन है कि अमेरिका इस मुआहदे की तमाम शराइत पूरी करेगा? क्या समझते हैं आप? मेरे ख्याल में देखिए, ये जो इसमें सबसे बड़ा स्पॉइलर है
اور جو سب سے بڑی غلط بات ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل نے دل سے کبھی بھی اور نہ ہی پہلے اور نہ آئندہ اس معاہدے کو وہ تسلیم کرنے جائے گا نہ کرے گا. That's the biggest problem not only for us but also for USA and Iran. اور آپ نے دیکھا کہ ایران نے بڑی سختی سے اپنا موقف مینٹین کیا کہ جب تک لیبنان کے اوپر آپ ہمیں کنسیشن نہیں دیتے وی ناٹ گوئنگ ٹو موو فارورڈ. اینڈ امریکہ واز فورسڈ. انہوں نے کتنے سخت میسیجز دیے نیتن یاہو کو اور ان کی ٹیم کو کہ دیکھو دنیا میں اس وقت تم آئسولیشن میں ہو, تمہارے ساتھ اگر کوئی بھلائی کر رہا ہے تو وہ امریکہ کا صدر, اور جتنی تم پاورز لگا رہے ہو, جتنے ویپنز یوز کر رہے ہو, وہ سارے امریکہ سے آ رہے ہیں. تو میرے خیال میں ایران کو ڈر ہے, خوف ہے, اور وہ جائز بات بھی ہے, لیکن اب یہ امریکہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسرائیل کو کس طرح کنٹرول کرتا ہے اور اس امن اور استحکام اور جو سفارتی مفاہمت آگے بڑھ رہی ہے اس کو کس طرح کامیاب کرتا ہے. ارشد ملک صاحب, کیا اس دورے میں پاکستان اور ایران کے درمیان تجارت, توانائی اور خاص طور پر سرحدی تعاون سے متعلق اہم معاہدے کا امکان ہے؟ جی بالکل, جو بھی خبریں سامنے آئی ہیں ان خبروں کے مطابق پاکستان اور ایران جو بات چیت کرنے جا رہے ہیں اس بات چیت میں یہ بہت بڑا ایک ہے. میرے خیال میں تجارت کے اوپر تو اتنی جلدی شاید ہم بات نہ کر پائیں گے. ابھی تو جو ہمارے معاملات ہیں وہ ایک عکاسی اس طرف کریں کہ جو غلط فہمیاں وہ دور ہوں گی, جو مذاکرہ جو مفاہمتی یادداشت سامنے آئے گی اس میں ڈیفینیٹلی علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تو زیادہ تر بات چیت ہوگی, لیکن آئندہ دنوں میں عوامی روابط, علاقائی روابط اور تجارتی روابط کی طرف ضرور ہم بڑھیں گے. اس پرٹیکولر دورے میں اتنی جلدی اس کی طرف شاید ہم وہ پروگریس نہ کر سکیں جس کا عام آدمی شاید ایکسپیکٹ کر رہا ہو, لیکن یہ ایک مشترکہ ویژن کے تحت امن اور استحکام کے اندر اس وزٹ کے دور نتائج سامنے ضرور آئیں گے انشاءاللہ. اگر بات مالی اثاثے اور تیل کی فروخت کی جائے تو ایران کو جو مالی اثاثے اور تیل کی فروخت کی سہولت مل رہی ہے اس کا خطے پر کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ دیکھیے, ایک بات تو طے کر لیجئے گا کہ یہ جو نیا منظرنامہ ہے اس میں یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ جو سیکیورٹی کی بجائے معیشت کی طرف اب خلیجی ریاستوں کی اور ایران کی ترجیح ہوگی. اب صرف دفاع کی بات نہیں ہوگی بلکہ معاشی استحکام کی بات ہوگی, سرمایہ کاری کی بات ہوگی, سیاحت کے فروغ کی بات ہوگی, مصنوعی ذہانت جس کو اے آئی کہا جاتا ہے, اور انرجی کے جو جنگ ہے وہ ایک پازیٹیوٹی کی طرف آئے گی. اور یہ بھی ایک خلیج میں جو بات چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ اگر مستقل کشیدگی رہتی ہے تو سارے ممالک کے جو ترقیاتی منصوبے ہیں وہ ڈاواں ڈول رہیں گے. دیکھیں, قطر اور عمان کی جو سفارتی اہمیت ہے وہ بھی اس لیے آئے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے ملکوں میں بحالی آف تجارت چاہتے ہیں. سعودی عرب جو ہے وہ بھی یہ چاہتا ہے کہ اس کی جتنی ایکسپورٹ ہے وہ واپس آئے. تو میرے خیال میں یہ جو منظرنامہ چینج ہوا ہے اس منظرنامہ میں یقیناً طاقت کا معیار صرف میسائل یا بحری بیڑوں تک نہیں رہ گیا بلکہ معیشت اور علاقائی رابطہ کاری کی طرف جا رہا ہے. اور یہ جو تبدیلی ہے وہ ریاست جو اس تبدیلی کو سمجھ لے گی وہ ریاست مشرق وسطیٰ میں اپنے استحکام کو بھی بڑھائے گی. میرے خیال میں یہ صرف سیاسی تبدیلی نہیں ہے بلکہ جو مشرق وسطیٰ ہے اس میں ایک نئی روشنی اور نئی سمت ہمیں دکھائی دے رہی ہے. ارشد ملک صاحب, کیا سمجھتے ہیں ایران اور امریکہ کے مذاکرات کے دوران سب سے بڑا اختلافی نقطہ کیا تھا؟ دیکھیں, سب سے بڑا نقطہ جو آخر تک رہا وہ تھا لیبنان, بیکاز ایران نے نیوکلیئر کے اوپر کائنڈ آف کمپرومائز کر لیا. انہوں نے سینکشنز کو جب ریسٹور کر لیا تو پھر ان کو جو سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ یہی تھا, اور جو کہ ایک بڑی اپریشیبل بات ہے کہ ایران نے, اگر آپ پراکسی کہتے ہیں تو پراکسی کہہ لیں, کہ لیبنان کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کیا. اور جب لیبنان پہ امریکہ نے تھوڑا سا لیوریج دیا تو پھر ایران نے اپنے نیوکلیئر سٹانس کو تھوڑا سا کم کیا. اور اس کا فائدہ دیکھیں کیا ہو رہا ہے کہ اگر آپ دیکھتے ہیں تو ایمرجنٹ وکٹر جو ہے وہ تو آپ ایران کو ہی سمجھیں, اس کو $12 بلین امیجیٹ مل گئے. 60 دنوں میں اگر وہ تیل اور گیس دیکھیں نا, دنیا میں سعودی عرب کے پاس صرف تیل ہے جبکہ ایران کے پاس تیل کے ساتھ ساتھ گیس بھی ہے. تو اگر وہ تیل اور گیس کو ایکسپورٹ کر لیتا ہے ان 30 سے 60 دنوں میں تو $30 بلین کم از کم کما لے گا.
अब उसके अलावा अगर अब ये माहिदा इंशाल्लाह आगे बढ़ता है तो $300 बिलियन की इन्वेस्टमेंट और भी है। फिर अमेरिका ने ये आपने देखा कि ये इंडिकेशन दी कि हमें तो कोई एतराज नहीं अगर कोई भी खलीजी मुल्क इस ईरान के अंदर आके इन्वेस्ट करना चाहे, बल्कि उन्होंने ये भी इंडिकेशन दी कि शायद हम भी करें। तो आई थिंक ईरान हैज गेन्ड अ लॉट, ईरान इज गोइंग ऑन अ राइट पाथ। अगर ये सेहूनी सोच को किसी तरह अमेरिका एड्रेस कर ले, जो कि अभी इंडिकेशंस हैं, तो फिर ईरान को बहुत ज्यादा फायदा होगा। जी, बहुत शुक्रिया एयर मार्शल हमारे साथ मौजूद थे। एपीएन न्यूज़ को वक्त देने का बहुत शुक्रिया।